सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदी हसन और मैं हूं तनसीर जैदी। हेडलाइंस आप मुलाहिजा कर चुके हैं। न्यूज़ स्टूडियोज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। आपको बताएं कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो हजीरा पहुंच गए। कुछ देर में कारकुनान से खिताब करेंगे। पिंडाल में कारकुनान क़यामत का सिलसिला तरानों पर रक्स कर रहे हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो हजीरा पहुंच चुके हैं और अब से कुछ ही देर में कारकुनान से खिताब भी करेंगे। पिंडाल में कारकुनान की आमद का सिलसिला जारी है। जयाले पुरजोश है। पार्टी तरानों पर रक्स कर रहे हैं। पार्टी परचमों की बहार है और अब से कुछ ही देर में बिलावल भुट्टो जरदारी जलसे से खिताब भी करेंगे। पिंडाल में कारकुनान की आमद का सिलसिला भी जारी है। उस्मान जावेद हमारे साथ मौजूद है, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। उस्मान जावेद, बताइएगा कितनी देर में बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब करेंगे? जी बिल्कुल, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज़ाद कश्मीर इलेक्शन की इंतखाबी मुहिम के मौके पर इस वक्त पूंछ के शहर हजीरा पहुंचते हैं, जहां पर अब से कुछ देर बाद चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आवाम से कारकुनान से खिताब करेंगे। और इस मौके पर हजीरा में जो पिंडाल है वो मुकम्मल तौर पर भर चुके हैं और हर तरफ पार्टी परचमों की बहार है। कारकुनान जो है वो पार्टी तरानों पर रक्स भी कर रहे हैं और चेयरमैन पीपल्स पार्टी का आज तीसरा रोज है आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी मुहिम के सिलसिले के हवाले से। आज़ाद कश्मीर धान गली से इन्होंने अपनी रैली का आगाज किया था और अब तक आधा दर्जन से ज्यादा रैलियों से खिताब कर चुके हैं और इसके अलावा जो अवामी इज्तिमात हैं उनसे भी इनके खिताबात का सिलसिला जारी है और इस वक्त हजीरा में मौजूद हैं और पिंडाल मुकम्मल तौर पर भर चुका है और अब से कुछ देर बाद जो पिंडाल में मौजूद कारकुनान जाले हैं उनसे ठीक है, खिताब भी करेंगे। बहुत शुक्रिया उस्मान आपका। और आपको बताएं कि तरबेला डैम में पानी मुसलसल कम होने लगा। पानी का अखराज 11,000 फीट से भी कम हो गया। तरबेला डैम टनल 3 और 4 के बिजली पैदा करने वाले पावर यूनिट बंद हो गए। तरबेला डैम से 2,510 मेगावाट बिजली सिस्टम से निकल गई। तरबेला डैम में पानी की सतह 1,436 फीट रह गई है। तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सगीर चौधरी से। सगीर चौधरी, बताइएगा क्या सूरत हाल है? जी देखिए, तरबेला डैम में पानी की मुसलसल कमी सामने आ रही है और ये इंतजामिया तरबेला डैम जो है उन्होंने इंदिया दिया है कि तरबेला डैम से पानी का अखराज जो है वो 11,000 फीट से भी कम होकर रह गया और तरबेला डैम के जो टनल 3 और 4 के बिजली पैदा करने वाले यूनिट हैं, पावर प्लांट, वो बंद हो चुके हैं और तरबेला डैम से 2510 मेगावाट बिजली सिस्टम से बिल्कुल निकल चुकी है। तरबेला डैम इंतजामिया ने ये आगाह किया और तरबेला डैम पानी की सतह जो है 1436 फीट हो गई है और पानी की सतह 1437 फिट हो तो टनल 3 और 4 में पानी दाखिल हो सकता है। पानी की सतह जो है वो अब 1436 फीट होने के बाद पावर प्लांट जो है वो बंद हो गए हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। और खबर देंगे आपको, सिंध में लॉकडाउन में कमी लाने की तैयारी की गई है। सूबे में दरगाहें, स्विमिंग पूल कल खोल दिए जाएंगे। कल से इंडोर खेलों की भी इजाज़त होगी। आपको अपडेट करते चलें कि सिंध में कोरोना लॉकडाउन में कमी लाने की तैयारियां की जा रही हैं और सूबे में दरगाहें, स्विमिंग पूल कल से खोल दिए जाएंगे। इसके साथ ही साथ इंडोर खेलों की भी इजाज़त होगी। अफगानिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में तालिबान और हुकूमती फोर्सेस के दरमियान शदीद झड़पें जारी हैं। अफगान वजारत दिफा ने दावा किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान हुकूमती फोर्सेस ने 200 से ज़्यादा तालिबान को हलाक कर दिया है, जबकि कंदूज और जाबिल समेत मुख्तलिफ सूबों में फ़ज़ाई कार्रवाइयों में भी दर्जनों तालिबान मारे गए हैं। आपको अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से बता रहे हैं। अफगानिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में तालिबान और हुकूमती फोर्सेस के दरमियान शदीद झड़पें जारी हैं। अफगान वजारत दिफा ने दावा किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान हुकूमती फोर्सेस ने 200 से ज़्यादा तालिबान को हलाक कर दिया है, जबकि कंदूज और जाबिल समेत मुख्तलिफ सूबों में फ़ज़ाई कार्रवाइयों में भी दर्जनों तालिबान मारे जा चुके हैं। तालिबान ने 12 घंटे में अफगानिस्तान के मजीद 5 अजला पर कब्जा कर लिया है, जबकि तालिबान के खिलाफ लड़ाई में हुकूमती फोर्सेस की मदद के लिए मजीद 2 सूबों के अवाम ने हथियार उठा लिए हैं। दूसरी जानिब सरकारी फौज और तालिबान में लड़ाई के नतीजे में हजारों खानदान बेघर हो गए हैं। और इस हवाले से आपको बताएं कि अफगानिस्तान से गैर मुल्की अफवाज का इनखला और तालिबान की पेशकदमी साथ साथ जारी है। अफगान तालिबान ने मजीद 5 अजला पर कब्जा कर लिया है, जबकि अफगान मीडिया ने हुकूमती ज़राए के हवाले से बताया है कि तालिबान ने अफगानिस्तान के वसी सूबे मैदान वर्द के ज़िला सैद और इसका कंट्रोल भी अपने हासिल कर लिया है, जबकि ताजिकिस्तान के सरहदी सूबे तखार के ज़िला रस्ताक, पाकिस्तान से मुल्का कंधार के ज़िला अर्गस्तान और बलख के ज़िला शोरतपिया पर भी अब तालिबान का कब्जा है।
ماہر افغان امور نصیب زردان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اب صورتحال جس طرح سے بنتی جا رہی ہے، ایک طرف افواج ہیں جو امریکی افواج ان کا انخلا جاری ہے، جبکہ دوسری جانب طالبان کی جانب سے بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ 80% انہوں نے قبضہ کر لیا ہے، مختلف صوبوں پر قبضہ کر لیا ہے، مختلف پوائنٹس پر قبضہ کر لیا ہے۔ تو صورتحال کس طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے آپ کو؟ جی شکریہ۔ یہ عید الفطر کے بعد جب سے ان کی جنگ بندی ختم ہوئی ہے، اس سے لے کے ابھی تک طالبان نے 119 اضلاع پر قبضہ کر لیا ہے، اور تازہ ترین رات کو 3 اضلاع جو ہیں، یہ شورتپا ولسوالی بلخ اور چک میدان وردگ اور رستار تخار، یہ 3 جو اضلاع ہیں ان پہ قبضہ کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اضلاع ایسے بھی ہیں جس پہ حکومتی فورسز نے دوبارہ قبضہ کر لیا تھا، جیسے میرزکا پکتیا اور سید کرم پکتیا میں، لیکن طالبان نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کے بعد سے ہم نے پھر وہ قبضہ چھڑا لیا ہے۔ اب اشرف غنی جو امریکہ کے دورے پہ ہیں، وہاں پہ جو بائیڈن نے انہیں کوئی ایسی یقین دہانی نہیں کرائی کہ جو ابھی ان کی نقد امداد کی ہو۔ انہوں نے صرف انہیں یہ کہا ہے کہ آپ کی ہم سیاسی سپورٹ جاری رکھیں گے، معاشی سپورٹ جاری رکھیں گے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے اپنے فوجی انخلا کے جو انہوں نے وعدہ کیا تھا وہ برقرار رکھا ہے۔ اچھا نصیب زردان صاحب، یہ بتائے گا کہ جس طرح اب 2 صوبوں نے بھی حکومت کا ساتھ دینے کے لیے ہتھیار اٹھا لیے ہیں، تو اس طرح خانہ جنگی کی طرف جا رہا ہے افغانستان میں، تو یہ تو بے امنی کی پھیلا دے گی یہ ساری صورتحال جو ہے۔ جی بالکل، یہ خوست کی اسپیرا ڈسٹرکٹ میں اور اس کے علاوہ بلخ میں، جلال آباد میں، ان 3 جو صوبے ہیں اس میں لوگوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں، لیکن دوسری طرف یہ بھی دکھائی دے رہا ہے کہ گورنمنٹ خود ان لوگوں کو ہتھیار پرووائڈ کر رہی ہے۔ افغانستان کا ماضی میں بھی ملیشیاز کا کوئی بہت اچھا تجربہ نہیں رہا، جیسے 90s میں آپ دیکھیں تو وہاں پہ 7 تنظیمیں تھیں اور 7 کچھ ملیشیا جو مختلف ناموں میں اور مختلف قوموں کے ناموں سے اٹھائے تھے۔ ٹھیک ہے نصیب صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ ہمیں جوائن کیا ہے امجد شعیب صاحب نے، سینئر دفاعی تجزیہ کار ہیں۔ سر، آنے والے دنوں میں صورتحال کیسی دیکھ رہے ہیں آپ؟ طالبان قابض ہونے میں کامیاب ہوتے جا رہے ہیں، مختلف ان کے جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ 80% افغانستان پہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور اب انٹرنلی بھی جو عوام ہے وہ حکومت کا ساتھ دینے کے لیے ہتھیار اٹھائے بیٹھی ہے، تو صورتحال کس طرف جا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے صورتحال تو یہ سول وار کی طرف جا رہی ہے، خانہ جنگی کی طرف۔ اگر حکومت مذاکرات کرتی اور طالبان کے ساتھ کچھ گیو اینڈ ٹیک کر لیتی، کو ان کے مطالبات مان لیتی، تو وہ نسبتاً بہتر حال تھا کہ چلیں آپ جو چاہتے تھے وہ نہ ہوا، کچھ کم ہو گیا، لیکن کم از کم ایک مذاکرات کے نتیجے میں کوئی حکومت بن جاتی۔ اب یہ ہے کہ حکومت نے جب یہ ملیشیا کھڑی کرنی شروع کی ہے تو یہ تو بالکل خانہ جنگی کا فارمولہ پکا۔ اس میں ملیشیا جو ہیں وہ مقابلہ کریں نہ کریں، لیکن ان میں سے کچھ نہ کچھ لوگ ویپن لے کے ادھر ادھر نکل جائیں گے اور وہ دشمنوں کو مارتے پھریں گے، اپنے دشمنوں کو بھی ماریں گے اور جو حکومت کے ساتھ ہیں ان کو بھی۔ تو مسئلہ وہی ہے کہ جب بھی آپ عوام کو ہتھیار بانٹ دیں پھر تو وہ کوئی قانون لاگو نہیں رہتا، اور اس میں پھر مارا ماری شروع ہو جاتی ہے۔ طالبان بھی جو کر رہے ہیں وہ بھی درست نہیں ہے، کیونکہ طالبان اگر قابض ہو جاتے ہیں حکومت پہ اپنے طاقت کے زور پہ، تو اسی طرح ان کو بھی کئی لوگ قبول نہیں کریں گے، کئی دھڑے قبول نہیں کریں گے، جس کی وجہ سے وہ بھی ان کے خلاف لڑتے رہیں گے۔ تو افغانستان میں ہمیشہ یہی مسئلہ رہا ہے کہ اتفاق رائے آپس میں پیدا نہیں کر سکے، جس کی وجہ سے مخالفت اور پھر یہ ہتھیار اٹھا لیتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف۔ ہمارے لیے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ایک ہمسایہ ملک اور وہ انسٹیبل رہے، ہم اس سے الگ رہ نہیں سکتے، ان کے ریفیوجی ادھر آنا شروع ہو جائیں یا وہاں پہ دہشت گرد گروہ پر پنپنا شروع ہو جائیں۔ یہ بڑی ایک میں سمجھتا ہوں المیہ ہے بہت بڑا کہ ان افغانیوں کے مقدر میں امن نہیں۔ تو عقل مند اگر لیڈرشپ ہوتی اشرف غنی، تو بجائے خون خرابے کے بہتر تھا کہ وہ کوئی مطالبات وغیرہ مان لیتا، کچھ نہ کچھ ایسی بات ہو سکتی تھی طالبان کے ساتھ گیو اینڈ ٹیک کی بنیاد پہ۔ اگر آپ بالکل اٹ جائیں، اپنے ہی ایک ایسا اسٹیف سٹانس لے لیں، ایک ایسا ریجڈ قسم کا سٹانس لے لیں، تو پھر تو وہ جنگ ہی ہے نا، پھر جنگ میں آپ دیکھ لیں کیا نقصان ہوگا ملک کا۔ تو یہ میرا خیال بڑا انہوں نے غلط کام کیا ہے۔ رائٹ سر، درمیانی راستہ نکالنا چاہیے تھا۔ سینئر دفاعی تجزیہ کار امجد شعیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ سر، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ نصیب زردان صاحب، آپ کے وقت کا بھی بہت شکریہ۔ ہم واپس بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔
जिए भुट्टो। आज हमें दुख महसूस हो रहा है और खुशी भी महसूस हो। दुख इस बात का कि सरदार गुलाम सादिक साहब, हमारा साबिक स्पीकर साहब हमारे दरमियान में आज नहीं है, मगर खुशी इस बात का कि उसका बेटा हमारा उम्मीदवार बन गया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना वालिद का मिशन जारी रख रहा है। और दूसरा कि हम आपके दरमियान में हैं, हम आपके सर में जमीन पे खड़े हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और आज़ाद कश्मीर का रिश्ता आज से नहीं है, ये रिश्ता 3 नस्लों से चलते आ रहे हैं। आपने कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ दिया और कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने भी कश्मीर के अवाम के साथ मरते दम तक साथ दिया। आपने अगर शहीद बीबी के साथ दिया, शहीद रानी के साथ दिया, तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने भी कश्मीर के अवाम के साथ दिया था। और अब जो कश्मीर के अवाम के लिए तारीख में एक मुश्किल तरीन दौर आ चुका है, वो इसलिए कि मकबूजा कश्मीर में मोदी का राज है, मोदी का जुल्म है और मकबूजा कश्मीर के अवाम आरएसएस का मुकाबला कर रहे हैं, हिंदुत्व फैशिज्म का मुकाबला कर रहे हैं, मोदी का जुल्म और जबर का मुकाबला कर रहे हैं। तो आजाद कश्मीर के अवाम इमरान खान की महंगाई की सुनामी का मुकाबला कर रहे हैं। आजाद कश्मीर के अवाम इमरान खान की गुर्बत का मुकाबला कर रहे हैं। आजाद कश्मीर के अवाम इमरान खान का बेरोजगारी का मुकाबला कर रहे हैं। हम इस मुश्किल वक्त में कश्मीर पहुंच चुके हैं एक नया सफर शुरू करने के लिए, एक नया नस्ल का सियासी रिश्ता बांधने के लिए कि अब हमने ये तय करना है, हमने बनी डाला तक, इस्लामाबाद तक ये पैगाम पहुंचना है, ये पैगाम पहुंचाना है कि अब कश्मीर के फैसले इसलिए सिर्फ और सिर्फ कश्मीर के अवाम करें। हम किसी वजीर इस्लामाबाद में बैठे हुए कठपुतली वजीर आजम के डिक्टेशन पे नहीं चलेंगे, हम किसी कठपुतली की डिक्टेशन पे नहीं चलेंगे। अगर हम मानेंगे तो हम कश्मीर के अवाम के हुक्म ही मानेंगे। ये हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का राय रहा है, ये हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ रहा है कि कश्मीर के अवाम अपने मुस्तक़बिल के फैसले खुद करेंगे। बाकी पार्टियों की जो भी पॉलिसी हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पॉलिसी हमेशा वही पॉलिसी रहेगा जो कायदे अवाम ने हमें सिखाया था, वही नारा होगा जो कायदे अवाम ने हमें सिखाया था कि हमारा नारा सबसे बारी राय शुमारी, हमारा नारा सबसे बारी राय शुमारी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये तो फलसफा है कि आपने अपना किस्मत के फैसले करने हैं, आपने अपने मुस्तकबिल के फैसले करने हैं। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आजाद कश्मीर में जमहूरियत की बुनियाद रखी, पार्लिमानी निजाम का बुनियाद रखा,
تو وجہ یہ تھا، سوچ یہ تھا کہ آپ خود اپنے ووٹ کی طاقت سے اپنے ہی نمائندے منتخب کریں گے اور وہ نمائندے آپ کے لیے فیصلے لیں گے۔ اور اب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جو بھی مشکلات کشمیر کے عوام کا سامنا کر رہے ہیں، جو بھی مشکل مقبوضہ کشمیر کے عوام ان کا سامنا کر رہا ہے، وہ اس لیے کہ اس وقت کشمیر کے فیصلے کشمیر کے عوام نہیں کر رہے ہیں، ایک سلیکٹو کٹپٹلی کر رہا ہے۔ یہ وہ کٹپٹلی ہے، یہ وہ کٹپٹلی ہے جس نے وعدہ کیا تھا کہ وہ کشمیر کا سفیر بنے گا، وہ کشمیر کا لڑائی لڑے گا۔ کشمیر کا سفیر بنتے بنتے وہ کلبھوشن یادو کا وکیل نکل چکا ہے۔ وہ تو آج کل کلبھوشن یادو کو NRO دلوانے کی کوشش میں ہے۔ خان صاحب نے تو کہا تھا، بار بار کہا تھا کہ میں NRO نہیں دوں گا، میں NRO نہیں دوں گا، کسی کو NRO نہیں دوں گا۔ صرف کلبھوشن یادو کو وہ NRO دینا چاہ رہا ہے۔ رات کے اندھیروں میں آپ کی اجازت کے بغیر، پارلیمان کو بتایا بغیر کلبھوشن یادو کے لیے ایک NRO بنایا جاتا ہے، ایک آرڈیننس نکلتا ہے، اور اس آرڈیننس کو آپ نے کیوں رات کے اندھیرے میں نکالے؟ اس لیے آپ پاکستان کے عوام سے اپنا یہ محنت کا چھپانے کی کوشش کر رہے تھے۔ جب کلبھوشن یادو نے آپ کا NRO کا فائدہ نہیں لیا، جب کلبھوشن یادو نے آپ کا NRO، آپ کا آرڈیننس کو استعمال ہی نہیں کیا، پھر آپ مجبور ہو کے اب پارلیمان کے سامنے آ چکے ہو۔ آپ چاہتے ہو کہ پارلیمان بھی آپ کا اس جرم میں ملوث ہو، آپ چاہتے ہو کہ باقی جماعتوں بھی اس جرم میں آپ کے ساتھ ملوث ہو۔ میں آپ کو صاف بتا رہا ہوں کہ اگر عمران خان کلبھوشن یادو کو NRO دلوانا چاہتا ہے تو عمران خان اکیلا کلبھوشن یادو کو NRO دلوا دے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس جرم میں آپ کے ساتھ نہیں دے سکتا۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس جرم میں آپ کے ساتھ نہیں دے سکتا۔ آپ نے پہلے بھی ہمیں نہیں بتایا تھا، تو اب بھی آپ جا کے اکیلا جا کے آپ NRO دے دو، کلبھوشن یادو کو آپ NRO دے دو، اور پھر آئے ادھر کشمیر میں آئے، آپ بے شک آئے، کشمیر میں آئے، حلقہ میں جائے، ہر حلقہ میں جائے، آپ ووٹ مانگے، آپ ان سے ووٹ مانگی، اسی پہ ووٹ مانگی کہ میں نے NRO دیا، کلبھوشن یادو کو NRO دیا۔ دیکھیں کہ کشمیر کے عوام آپ کو کیا کیا جواب دے گا۔ یہی وہ کشمیر کے عوام ہیں جن کو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے سکھایا تھا کہ اگر ہمیں 1000 سال جنگ لڑنا پڑے گا تو ہم 1000 سال جنگ لڑیں گے اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے لیے۔ یہ وہی کشمیر کے عوام ہیں جنہوں نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو سنی ہے، وزیر اعظم ہوتے ہوئے کہتے ہوئے کہ جہاں میرے کشمیر کے بہن بھائیوں کا پسینہ گرے گا وہاں میرے خون گرے گا۔ اور اب ہمارا بدقسمتی دیکھے، ہمارا بزدل کٹپٹلی وزیر اعظم کو دیکھے، مقبوضہ کشمیر پہ تاریخی حملہ ہوتا ہے تو کٹپٹلی کا جواب کیا ہوتا ہے؟ نیشنل اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے وزیر اعظم پاکستان کا جواب کیا ہوتا ہے؟ میں کیا کروں؟ تاریخی حملہ پوری دنیا کس کی مذمت کر رہی ہے، اور عمران خان کا جواب ہر جمعہ پہ ہم سڑک پہ کھڑا ہو کے اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے، اور وہ بھی وعدہ پورا نہیں کیا، وہ بھی ایک ہفتہ تک چلا، پھر اس پہ بھی یو ٹرن۔ تاریخی حملہ پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ تاریخی حملہ ہوا ہے۔ خان صاحب کا جواب کیا ہے؟ کٹپٹلی کا جواب کیا ہے؟ کٹپٹلی نے کشمیر ہائی وے کا نام اب سری نگر ہائی وے رکھ دیا ہے۔ مبارک ہو آپ کو۔